नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो भी मेरा उम्मती कुरान करीम की तिलावत करेगा तो उसको कुरान पाक का हर हरफ पढ़ने के बदले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला 10-10 नेकियां अता फरमाएगा, उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाएगा और उसकी 10 खताएं मुआफ कर दी जाएंगी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने यूं कहा अलिफ लाम मीम, तो मैं यूं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हरफ है, बल्कि अलिफ एक हरफ है और लाम एक हरफ है और मीम एक हरफ है। गोया जिस बंदे ने अलिफ लाम मीम पढ़ा तो उसने 3 हरूफ के मजमुए को पढ़ा और इसके बदले में उसे 30 नेकियां मिलेंगी, 30 खताएं उसके मुआफ होंगी और उसके 30 दर्जे बुलंद होंगे। लिहाजा खुद भी कुरान पाक की तिलावत करें और अपनी औलादों को भी कुरान पाक पढ़ने की तरगीब दें ताकि ढेरों नेकियां हासिल हो सकें। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल के ऐसे 5 फायदे बयान किए जा रहे हैं जिनको जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि सूरह मुज़म्मिल को पढ़ने के इतने बड़े बड़े फायदे भी हो सकते हैं। जी हाँ, सूरह मुज़म्मिल के इन फायदों के बारे में जानकर हम भी हैरान रह गए और आप भी इनके बारे में सुनकर हैरान हो जाएंगे और यकीनन इस वीडियो को देखने वाले तमाम मुसलमान भाई और बहनें ये सोचेंगे कि काश अगर हमें पहले इन फायदों का इल्म हो गया होता तो जरूर हम सूरह मुज़म्मिल पढ़ने से अब तक इन फायदों से मुस्तफीद हो चुके होते। प्यारे नाजरीन, वैसे तो सूरह मुज़म्मिल पढ़ने के बहुत ही ज्यादा फायदे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपके सामने इस सूरह मुबारका के 5 बड़े और अहम तरीन फायदे शेयर कर रहे हैं। जान लीजिए कि सबसे पहले नंबर पर हजरत फुज़ैल बिन अयाज रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि जो इस मुबारक सूरत यानी सूरह मुज़म्मिल को मुसलसल पढ़ेगा तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह में रहेगा और कोई मुसीबत, दुख और परेशानी उसके करीब ना आने पाएगी। दीन और दुनिया की तमाम आफात से वो महफूज रहेगा। वक्त के हुक्मरानों और अपने खानदान के बड़े बुजुर्गों की नजर में ऐसा शख्स महबूब बन जाता है जो रोजाना मुसलसल सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता है। यानी मुसलसल सूरह मुज़म्मिल की तिलावत को अपना मामूल बना लेने से इंसान पर अल्लाह तबारक व तआला की खुसूसी रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। प्यारे दोस्तों, दूसरा फायदा यह है कि जो शख्स सुबह या रात के वक्त सूरह मुज़म्मिल की एक बार तिलावत कर ले तो उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि ए मेरे फरिश्तों, गवाह रहना, मैंने अपने इस बंदे को बख्श दिया है, इसकी मगफरत कर दी है और मैंने अपने इस बंदे को अपना महबूब बना लिया है, दोस्त बना लिया है, यानी अपना वली बना लिया है। जो दिन या रात में एक मरतबा सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता है तो अल्लाह करीम उसके लिए अपने मुकर्रब फरिश्तों से फरमाता है कि ए मेरे फरिश्तों, गवाह हो जाओ, मैंने अपने इस बंदे के गुनाहों को माफ कर दिया है और मैंने अपने इस बंदे को अपना दोस्त बना लिया है। तो ये सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करने का दूसरा बड़ा और जबरदस्त फायदा है। सुभान अल्लाह। तीसरा बड़ा फायदा यह है कि जो शख्स भी सूरह मुबारका की तिलावत करेगा तो उसको जिंदगी भर कोई मुसीबत नहीं आएगी, उसे कोई परेशानी नहीं पहुंचेगी और वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इज्जत पाएगा। यानी जो सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करता है वो अल्लाह की बारगाह में भी इज्जत वाला बन जाता है, जबकि लोगों में भी वो शख्स मुअज़्ज़ज़ और मकबूल होगा। यानी जो बंदा सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करेगा तो लोग भी उसकी इज्जत करेंगे और क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी उसे अपने इज्जत वाले बंदों में शामिल कर लेगा और उस पर अपना फजल व करम और खास इनायात फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, सूरह मुज़म्मिल पढ़ने का चौथा फायदा यह है कि सूरह मुज़म्मिल पढ़ने वाले पर जहर और जादू का असर नहीं होगा। इसके अलावा दूसरी तमाम बलाओं से भी वो शख्स महफूज व मामून रहता है। जान लीजिए कि आज के दौर में जादू का मसला हर दूसरे शख्स पर सवार है। यानी हर दूसरा शख्स ये कहता दिखाई देता है कि मेरे ऊपर किसी ने जादू कर दिया है। तो अब इस बीमारी का कुरान पाक से इलाज क्या बताया गया है कि जो शख्स सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करे उस पर ना तो जहर असर करता है और ना ही जादू असर करता है। चाहे कैसा ही जादू हो, कोई किसी भी किस्म का जादू उस पर असरअंदाज नहीं होगा। सूरह मुज़म्मिल पढ़ने का 5वां फायदा यह है कि जिस घर में सूरह मुज़म्मिल पढ़ी जाती है इसकी बरकत से उस घर में से घरेलू नाचाकी, आपस के इख्तलाफात और लड़ाई झगड़े खत्म हो जाते हैं और बाहमी उल्फत पैदा होती है। यानी अक्सर घरों में सुनने को मिलता है कि बेटे और बेटियां आपस में लड़ते रहते हैं या भाई भाई आपस में लड़ते रहते हैं और बाहमी इत्तेफाक नहीं होता, जबकि कुछ घरों में मियाँ बीवी की बाहमी लड़ाई के वाकयात सुनने को मिलते हैं।
یعنی جس گھر میں روزانہ سورہ مزمل کی تلاوت کی جائے گی تو اس گھر کے اندر سے لڑائی جھگڑے اختلافات اور ہر طرح کی نفرتیں ختم ہو جائیں گی، اور سورہ مزمل کی برکت سے وہ گھر محبت اور سکون کا گہوارہ بن جائے گا۔ پیارے دوستو، اب آخر میں سورہ مزمل کے چند وظائف بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ بہت سے گھروں میں میاں بیوی کے باہمی لڑائی جھگڑے کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں یہ بات کہتی ہیں کہ ہماری میاں بیوی کی آپس میں نہیں بنتی، یعنی میاں اور بیوی میں آپس میں اکثر و بیشتر چھوٹی چھوٹی اور معمولی باتوں کو لے کر جھگڑے بنے رہتے ہیں اور ہر وقت آپس میں تکرار رہتی ہے۔ تو ایسے حالات میں کچھ مرد اور عورتیں کسی عالم پیر فقیر کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، جبکہ بعض اوقات تو اس عمل سے عورتوں کی عزت تک داؤ پر لگ جاتی ہے، جبکہ پیسہ تو برباد ہوتا ہی ہے، اور ایسے ہی کئی واقعات اکثر سننے کو ملتے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں ہم آج آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہے ہیں کہ اگر میاں اور بیوی کا آپس میں لڑائی جھگڑا ہو تو وہ سورہ مزمل کو 21 مرتبہ پڑھ کر کسی کھانے والی چیز پر دم کر کے کھائیں، یعنی بیوی خود بھی کھائے اور اپنے شوہر کو بھی کھلائے۔ اسی طرح سے اگر شوہر اپنی بیوی کی ناچاکی سے پریشان ہے تو وہ یہ عمل کر کے کھانے والی چیز پر دم کر کے خود بھی کھائے اور اپنی بیوی کو بھی کھلائے، تو اس سے دونوں کے درمیان الفت اور محبت پیدا ہو جائے گی، باہمی اختلافات ختم ہوں گے اور لڑائی جھگڑے سے جان چھوٹ جائے گی۔ اور یاد رکھیے کہ یہ ایک انتہائی مجرب اور بار بار کا آزمایا ہوا عمل ہے۔ آپ بھی اس عمل کو آزمائیں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے باہمی الفت اور یگانگت پیدا ہو جائے گی۔ اگر میاں اور بیوی کے درمیان میں کوئی جھگڑا ہے، گھریلو ناچاکی ہے، تو سب سے پہلے کوئی کھانے والی چیز اپنے پاس رکھ لیں اور پھر اس پر یہ عمل کریں کہ طاق اعداد میں یعنی 3 یا 5 یا 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر 21 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ کر اس چیز پر دم کر لیں اور پھر میاں بیوی دونوں اس چیز کو کھا لیں، تو انشاءاللہ اس گھر سے ہر طرح کا فساد اور آپسی جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ بس اس عمل کے لیے شرط یہ ہے کہ پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ یہ عمل کریں، اور جب تک مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہو جائیں اس عمل کو جاری رکھیں، تو یہ عمل ضرور اثر کرے گا اور گھر میں سکون اور خوشحالی آ جائے گی۔ پیارے دوستو، جو شخص سورہ مزمل کو روزانہ 7 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں کشائش فرما دیں گے۔ اگر کوئی مسئلہ حل نہ ہو رہا ہو تو 40 مرتبہ روزانہ سورہ مزمل کو 40 دن تک لگاتار پڑھیں۔ ایک روایت میں ہے کہ جو شخص 1 سال تک روزانہ سورہ مزمل کو نماز فجر کے بعد 11 مرتبہ پڑھا کرے، اس کے رزق میں برکت ہوگی اور وہ کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ بلکہ کشائش رزق کے لیے سورہ مزمل کا ایک وظیفہ یہ ہے کہ عشاء کے بعد 2 رکعتوں میں 41 مرتبہ پڑھیں۔ اس طرح کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 21 بار اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 20 مرتبہ سورہ مزمل پڑھیں۔ اس عمل سے بھی رزق میں فراخی اور مال و دولت میں برکت ہوگی۔ اگر روزانہ باوضو 11 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ کر بیمار پر دم کرتے رہیں تو انشاءاللہ بیمار کو شفا حاصل ہو جائے گی۔ جبکہ ایک وظیفہ یہ بھی ہے کہ سورہ مزمل فجر کی نماز کے بعد 6 بار، ظہر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ، عصر کے بعد 8 بار، مغرب کی نماز کے بعد 9 بار اور عشاء کی نماز کے بعد 11 بار پڑھیں۔ انشاءاللہ ہر مشکل آسان ہوگی، معاملات میں آسانی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔